अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ शामिल होने और अपना कीमती वक्त देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम एक बहुत ही अहम कानून को समझने जा रहे हैं। एक ऐसा कानून जो पाकिस्तान में हजारों लोगों की जिंदगियों पर बराह रास्त असर डालता है। यह है घरेलू तशद्दुद यानी डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2020। देखिए, ये सिर्फ कोई किताबी कानून नहीं है, बल्कि ये माशरे के सबसे कमजोर लोगों के लिए तहफ़्फ़ुज़ की एक ढाल है। इस गुफ्तगू में हम इसके सबसे अहम नुकात को बिल्कुल आसान ज़बान में समझेंगे, ताकि सबको पता चले कि ये कानून अमली तौर पर क्या तहफ़्फ़ुज़ देता है। आखिर तक हमारे साथ ज़रूर रहिएगा, क्योंकि इससे आपको इसके कानूनी और अमली पहलुओं को समझने में बहुत मदद मिलेगी। और हाँ, इस तरह की मज़ीद मालूमात के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस मालूमात को हर उस शख्स तक पहुँचाएं जिसके लिए ये जानना ज़रूरी हो। तो देखिए, इस कानून की जो रूह है ना, वो इसके बिल्कुल शुरू में ही वाज़े कर दी गई है। इसका मकसद सिर्फ किसी को सज़ा देना नहीं है, बल्कि इसका असल मकसद है ख़वातीन, बच्चों, बुज़ुर्गों और दूसरे कमज़ोर अफराद के लिए तहफ़्फ़ुज़, दादरसी और बहाली का एक पूरा निज़ाम बनाना। और यही वो सोच है जिस पर यह पूरा एक्ट खड़ा है। अच्छा, तो सवाल ये है कि ये कानून आखिर किसकी हिफाजत करता है? कानून इसके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता है, मुतासरा शख्स, और इसकी तारीफ को जानबूझकर बहुत वसी रखा गया है। इसमें हर वो औरत, बच्चा, बुजुर्ग या कोई भी कमज़ोर शख्स शामिल है जो किसी भी किस्म के घरेलू ताल्लुक में तशद्दुद का सामना कर रहा है। यही इस कानून की सबसे बड़ी ताकत है। अब आते हैं सबसे अहम सवाल पर। कानून की नज़र में घरेलू तशद्दुद आखिर है क्या? अक्सर लोग जब ये सुनते हैं तो उनके जहन में सिर्फ मारपीट आती है, लेकिन ये एक्ट इससे कई आगे की बात करता है। चलें देखते हैं कि इसमें क्या क्या शामिल है। यह है सेक्शन 3, जिसे आप इस कानून का दिल भी कह सकते हैं। यहाँ बिल्कुल साफ साफ बताया गया है कि तशद्दुद सिर्फ जिस्मानी नहीं होता, इसमें जज्बाती, नफ्सियाती, जिनसी और यहाँ तक कि माशी इस्तिसाल भी शामिल है। और सबसे अहम बात यह है कि कोई भी ऐसा काम जो मुतासरा शख्स के दिल में खौफ पैदा कर दे, उसे भी कानून ने तशद्दुद माना है। अच्छा, इस कानूनी तारीफ को और आसान करने के लिए कानून ने इसे 4 बड़ी किस्मों में तकसीम कर दिया है। जिस्मानी तशद्दुद यानी मारपीट, जज्बाती और नफ्सियाती तशद्दुद यानी ज़हनी अजियत, जिनसी तशद्दुद और आखिर में मुआशी तशद्दुद। ये तकसीम हमें यह समझने में मदद देती है कि नुकसान सिर्फ वो नहीं होता जो नजर आए। और यहाँ आप इस कानून की गहराई देखें। ये सिर्फ बड़े बड़े लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करता, बल्कि ये जज्बाती तशद्दुद की छोटी छोटी लेकिन तकलीफदेह शक्लों को भी पहचानता है। जैसे किसी की बार बार तजलील करना, हर वक्त शक और हसद का मुजाहरा करना। ये वो रवैये हैं जिन्हें अक्सर नज़रअंदाज कर दिया जाता है, लेकिन ये कानून कहता है कि नहीं, ये भी तशद्दुद है और नाकाबिले कबूल है। तशद्दुद की एक और किस्म है जिस पर अक्सर बात ही नहीं होती, और वो है माशी तशद्दुद। इसका सीधा मतलब है किसी को जानबूझकर उन पैसों या वसाइल से महरूम करना जिनका वो हकदार है। घर का खर्चा रोक लेना या जायदाद पर हक ना देना। ये एक्ट वाज़े करता है कि माली तौर पर किसी को कंट्रोल करना भी घरेलू तशद्दुद ही है, और ऐसे हुकूक को कानूनी तौर पर हासिल करने के लिए लीगल ब्रिज LLP जैसी तजुर्बाकार फर्म्स की मदद बहुत अहम साबित हो सकती है। तो हमने ये तो समझ लिया कि मसला क्या है और कानून इसे कैसे देखता है। अब देखते हैं कि कानून इसका हल क्या बताता है। ये हिस्सा इस बारे में है कि अगर कोई तशद्दुद का शिकार है तो वो अमली तौर पर मदद कैसे हासिल कर सकता है। और अच्छी बात यह है कि कानून ने इस अमल को काफ़ी सीधा और आसान रखा है। तो पहला कदम है अदालत में एक दरख्वास्त दायर करना। ये दरख्वास्त मुतासरा शख्स खुद भी दे सकता है या इसकी तरफ से कोई और भी। यहाँ ये बहुत ज़रूरी है कि दरख्वास्त तमाम कानूनी तकाज़ों को पूरा करती हो। इसीलिए लीगल ब्रिज LLP जैसी आलमी मेयार की लॉ फर्म से मुशावरत करना इस बात को यकीनी बनाता है कि आपका केस शुरू से ही मजबूत हो। इस कानून में जिस चीज़ पर सबसे ज़्यादा जोर दिया गया है वो है रफ्तार। दरख्वास्त जमा होने के ठीक 7 दिन के अंदर अदालत को पहली समाअत करना लाजमी है। इसका मकसद इंसाफ में ताख़ीर को ख़त्म करना है, क्योंकि ऐसे मामलात में एक एक दिन कीमती होता है। और ये रफ्तार सिर्फ पहली समाअत तक ही नहीं है। कानून ये भी कहता है कि पूरी दरख्वास्त का फैसला 90 दिन यानी सिर्फ 3 महीने के अंदर अंदर हो जाना चाहिए। ये इस बात को यकीनी बनाता है कि मुतासरा शख्स को इंसाफ के लिए महीनों या सालों तक इंतजार न करना पड़े। तो ठीक है, केस अदालत में पहुंच गया। अब अदालत के पास मुतासरा शख्स को फौरी तौर पर बचाने के लिए क्या इख्तियारात हैं? कानून ने अदालत को कुछ बहुत ताकतवर टूल्स दिए हैं, और यही इस कानून की असल अमली ताकत है। सबसे पहला और सबसे अहम हुक्म है प्रोटेक्शन ऑर्डर या हिफाजती हुक्म। सेक्शन 8 के मुताबिक अदालत तशद्दुद करने वाले को मुतासरा शख्स से हर किस्म का राब्ता करने से रोक सकती है।
اسے ایک خاص فاصلے پر رہنے کا حکم دے سکتی ہے، اور اگر تشدد بہت زیادہ ہو تو اسے اسی گھر سے نکل جانے کا بھی کہہ سکتی ہے۔ یہ فوری تحفظ کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے۔ یہ ٹیبل ہمیں بتاتا ہے کہ عدالت اور کیا کیا حکم دے سکتی ہے۔ حفاظتی حکم تشدد کو فوری طور پر روکتا ہے۔ رہائشی حکم اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ متاثرہ شخص کے سر پر چھت رہے، اور مالی داد رسی اس کے مالی نقصانات کا ازالہ کرتی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قانون نے ہر پہلو کا خیال رکھا ہے۔ اب ذرا مالی داد رسی کو تفصیل سے دیکھتے ہیں۔ سیکشن 9 کہتا ہے کہ یہ صرف ماہانہ خرچہ نہیں ہے، اس میں تشدد کی وجہ سے آپ کی نوکری کا جو نقصان ہوا، علاج پر جو خرچ آیا، یا آپ کی کسی چیز کو توڑا گیا، اس کا معاوضہ بھی شامل ہے۔ ان تمام نقصانات کا صحیح اندازہ لگانے اور اسے عدالت میں ثابت کرنے کے لیے قانونی مہارت بہت ضروری ہوتی ہے، اور لیگل برج LLP جیسے ادارے اس میں آپ کی مکمل مدد کرتے ہیں۔ لیکن ایک سوال ذہن میں آتا ہے، عدالتی حکم کاغذ پر تو بہت اچھا لگتا ہے، لیکن اس پر عمل کون کروائے گا؟ اور کیا عدالت کے علاوہ بھی کوئی مدد کے لیے موجود ہے؟ یہ حصہ اسی بارے میں ہے کہ قانون کا نفاذ کیسے ہوتا ہے اور اس کے لیے کیا سپورٹ سسٹم بنایا گیا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی شخص عدالت کے حکم کو ماننے سے انکار کر دے تو کیا ہوتا ہے۔ کیا قانون میں اس کے لیے کوئی سزا ہے؟ جی ہاں، بالکل ہے۔ سیکشن 12 اس معاملے میں بالکل واضح ہے۔ عدالتی حکم نہ ماننے کی سزا 1 سال تک قید اور 1 لاکھ روپے تک کا جرمانہ ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ جرمانے کی رقم حکومت کے خزانے میں نہیں بلکہ سیدھا متاثرہ شخص کو دی جائے گی۔ ایسے حکم پر عمل درآمد کروانا بھی ایک قانونی عمل ہے، جس میں لیگل برج LLP جیسی فرم کی رہنمائی بہت کارآمد ثابت ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ قانون صرف عدالت اور سزا تک ہی محدود نہیں ہے۔ اس کی ایک اور بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ عدالت کے باہر بھی ایک مکمل سپورٹ سسٹم بناتا ہے تاکہ متاثرہ افراد کو ہر قدم پر مدد مل سکے۔ اس نظام میں ایک اہم کردار ہے پروٹیکشن کمیٹی کا۔ سیکشن 16 کے مطابق اس کمیٹی کا کام متاثرہ شخص کو اس کے قانونی حقوق کے بارے میں بتانا، اسے فوری طبی مدد دلوانا، اور اگر ضرورت پڑے تو اسے کسی محفوظ پناہ گاہ یعنی شیلٹر ہوم تک پہنچانے میں مدد دینا ہے۔ اور پھر ایک اور بہت اہم کردار ہے پروٹیکشن آفیسر کا۔ سیکشن 20 کے مطابق یہ وہ سرکاری آفیسر ہے جو متاثرہ شخص کے لیے پہلا رابطہ ہوتا ہے۔ اس کا کام درخواست دائر کروانے سے لے کر قانونی امداد اور محفوظ پناہ گاہ فراہم کرنے تک ہر قدم پر عملی مدد کرنا ہے، اور قانونی امداد کے لیے یہ آفیسر لیگل برج LLP جیسی مستند فرموں سے رابطہ کرنے میں بھی مدد کر سکتا ہے۔ تو ان تمام تفصیلات کا خلاصہ کیا ہے؟ اس پوری گفتگو سے ہمیں سب سے اہم بات کیا سیکھنے کو ملتی ہے؟ آخر میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ گھریلو تشدد ایکٹ 2020 صرف کاغذ کا ایک ٹکڑا نہیں، بلکہ یہ حفاظت، انصاف اور مدد کے لیے ایک مکمل ٹول کٹ ہے۔ اس میں مدد حاصل کرنے کا ایک واضح راستہ ہے، عدالت کے پاس مضبوط اختیارات ہیں، اور مدد کے لیے ایک پورا نظام موجود ہے۔ یہ ایک جامع قانونی حل ہے، اور ایسے معاملات میں لیگل برج LLP جیسے قانونی ماہرین کا ساتھ آپ کو صحیح راستہ دکھا سکتا ہے۔ تو ہم اس گفتگو کو اس ایک سوال پر ختم کرتے ہیں کہ ایک قانون جو کتاب میں لکھا ہے اور ایک قانون جو عملی زندگی میں آپ کی حفاظت کرے، ان دونوں کے درمیان کا فاصلہ کیسے ختم ہوتا ہے؟ یہ فاصلہ آگاہی اور علم سے ختم ہوتا ہے۔ اس معلومات کو دوسروں تک پہنچانا اس قانون کو حقیقی زندگی میں ایک ڈھال بنانے کے برابر ہے۔ آخر تک ہمارے ساتھ رہنے کا ایک بار پھر بہت شکریہ۔ یاد رکھیے گا، قانونی معاملات میں صحیح وقت پر پیشہ ورانہ رہنمائی حاصل کرنا ایک بہت ذمہ دارانہ اور سمجھداری کا قدم ہے، اور لیگل برج LLP اس سلسلے میں آپ کو بہترین معاونت فراہم کرتی ہے۔ When the world needs protection, it chooses Legal Bridge Corporate Law Firm. Build strong. Grow global. Start today.